NK मदनी चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें, वीडियो को शेयर करें सदका जारिया समझ के, और कोई भी चीज़ अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताया करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आप सपोर्ट करिए और अच्छी बातें आगे तक पहुंचाइए। अस्सलाम वालेकुम। वल्क़नातीरिल मुक़ंतरति मिनज़्ज़हबि वल्फ़िद्दा, और सोने चांदी के जेवरात, इसको समझते हैं कि दुनिया है हमारे पास, बहुत माल है। यह औरतों की आदत है, वो इसी होड़ में लगी रहती हैं पूरी जिंदगी। बुढ़ापा आ गया, बाल सफेद हो गए, बूढ़ी हो गई, लेकिन सोने की हवस नहीं गई। अभी भी कान की बालियां चाहिए, चूड़ियां चाहिए, नथनियां चाहिए, चाहे वो कब्र में जाने से एक दिन पहले भी क्यों ना हो। और अम्मा जी सोना किसी को दे देंगी? नहीं होता, कभी नहीं होता। वो उसके लिए जान से ज्यादा हिफाजत करने लग जाती है। ये सोना, इसको भी कुरान कह रहा है, ये दुनियावी मता है जिस पर तुम फख्र कर रहे हो। सोने और चांदी के जेवरात, अंदाजा भी नहीं ये कब्र में जाते ही सांप बन जाएंगे ये। हाँ, अल्लाह ताला फरमाता है वल्लदीना यकनिज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िद्दा, जिन लोगों ने सोना और चांदी को खजाना किया, जमा किया, वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की राह में उसकी ज़कात नहीं देते थे, फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, अल्लाह फरमाता है हबीब इनको दर्दनाक अजाब की बशारत दे दो। जो लोग सोना चांदी इकट्ठा करके रखते, क्या किया जाएगा? योमा युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, अल्लाह फरमाता है क़यामत के दिन जहन्नम की आग भड़का करके उनकी पेशानियां, उनके पीछे का हिस्सा, उनके बाजुओं को दागा जाएगा। ये सोना चांदी के जखीरा अंदोजी पर। हाँ, ज़कात दे दिया है तो फिर 100 तोले भी पहने रहो, हमें क्या फर्क पड़ता है। अगर उसका हक अदा करते हो तो फिर जितना रखना है रखो। 3 चीजें, और अल्लाह फरमाता है वल अनआम वल हर्स, सवारियां, एक से एक सवारियां लेना, इंसान इस पर फख्र करता है। अरबों में भी था, पहले भी था, आज भी। वो घोड़े लेते थे, ऊंट लेते थे, आज तुम मर्सिडीज और ऑडी पे फख्र करते हो कि हमारे पास बड़ी बड़ी कारें आ जाएं। सेम है जमाना। ऊंट उस वक्त महंगी सवारी थी, आज तुम्हारे लिए मर्सिडीज है। इन महंगी सवारियों पर फख्र करते हैं आज। और फिर उसके बाद वल हर्स, और खेती बाड़ी, जायदाद, जमीनें, तुम्हारे पास कितनी है, तुम्हारे पास कितनी है। आज के जमाने में इस पर भी फख्र है ना। हमारे पास कई लोग तारुफ भी ऐसे ही करवाते हैं, इंट्रोडक्शन, हज़रत ये फलां साहब है, इनके 20 एकड़ जगह है। हाँ, 20 एकड़ जगह है, इसी पर इनका पूरा इंट्रोडक्शन होता है, तारुफ होता है। ये बाद में कहा जाएगा कि ये मर्द है, ये इंसान है, ये मुसलमान है। पहले है कि इनकी 20 एकड़ जगह है। ये फख्र है। दुनिया में इन्हीं चीजों पर फख्र किया जाता है। और अल्लाह फरमाता है ज़ालिका मताउल हयातिद दुनिया, ये सब दुनिया का मता है। वल्लाहु इंदहु, और अल्लाह के पास जो है वो सबसे बेहतर है। वहां क्या है? अल्लाह ताला फरमाता है कुल अउनब्बिउकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम, ऐ महबूब आप फरमाते हैं क्या मैं तुम्हें बताऊं इन सब से बेहतर क्या है तुम्हारे लिए। इन सब से, ये जो चीजें जो तुम फख्र कर रहे हो, इनसे बेहतर क्या चीज है? अल्लाह फरमाता है कि मरने के बाद क़यामत के दिन तुम्हारे लिए जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा व अज़वाजुम मुतहहरतुन व रिदवानुम मिनल्लाह। 3 चीजें अल्लाह ने फरमाया। तुम अगर सब्र कर ले जाओ, यहां पर वो बागीचे दिए जाएंगे जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, वहां की हवाएं मस्त, और कैफ इम्बसात की वो खुशबुएं तुम्हें मस्त कर देंगी। फिर क्या है? वो अज़वाजुम मुतहहरतुन, पाकीज़ा बीवियां दी जाएंगी, पाकीज़ा बीवियां जन्नत में। उनके बाद फिर तुम्हें ख्वाहिश भी नहीं होगी दूसरों से। वो रिदवानुम मिनल्लाह, और सबसे बड़ी चीज ये है कि अल्लाह की रजा दी जाएगी। मौला अगर राजी तो फिर क्या चीज चाहे तुम्हें, सारी चीजें तुम्हारी है। इसीलिए मेरे अजीजों, खुलासा मैं इस तफसीर का इस बात पर करता हूं कि इस छोटी सी दुनिया पर जन्नत को कुर्बान मत करना। इतनी बड़ी नेमत जो तुम्हारे लिए अल्लाह ने वादा किया वो बहुत करीब है, बहुत करीब है। बल्कि
تمہاری آنکھیں بند ہونے سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ اگر تم سے راضی ہوا تو جنت میں تمہارا ٹھکانہ بھی دکھا دے گا۔ دو بھائی تھے، شارح مسلم نے ان کا نام لکھا ہے، ایک کا نام ربعی تھا، ربعی بن حراش، اور دوسرے ربیع۔ دونوں پائے کے بزرگ محدث ہیں۔ دونوں بھائیوں میں ایک بار تکرار ہونے لگی، کسی بات پر بحث ہو رہی تھی، اور دونوں نے قسم کھا لیا آج کے بعد ہم ہنسیں گے ہی نہیں، نہ ہنسنے کی قسم کھائے۔ اور کب تک نہیں ہنسیں گے؟ دونوں نے کہا، دونوں کی بحث یہ ہو رہی تھی کہ تمہارے اعمال کیا جنت میں جانے تک لائق ہیں؟ تم کس طرح کے اعمال کر رہے ہو؟ دوسرے نے کہا تمہارے ہیں اس لائق ہیں؟ تو دونوں نے کہا ہمیں تو پتہ نہیں، لیکن آج کے بعد سے۔ چھوٹے بھائی نے کہا میں اس وقت تک ہنسوں گا نہیں جب تک جنت دیکھوں گا نہیں، جب تک جنت نہیں دیکھوں گا تب تک ہنسوں گا نہیں۔ بڑے نے کہا ٹھیک ہے، یہی قسم میری بھی، میں بھی اس وقت تک نہیں ہنسوں گا جب تک جنت نہیں دیکھوں گا۔ زندگی ان کی ایسی گزری کہ انہوں نے مسکرایا بھی نہیں اس قسم کے بعد۔ اور شارح مسلم نے لکھا ہے، اس میں چھوٹے بھائی حضرت ربعی، ان کا انتقال ہو گیا، اور لوگ آئے، اس وقت علماء تھے، محدثین تھے۔ جب انتقال کے بعد، اعلان کے بعد ان کو غسل دینے کے لیے لے جایا گیا، تو غسل کے تخت پر جب رکھا گیا تو بڑے بڑے علماء نے غسل دیا۔ غسل دے کر کے جیسے ہی فارغ ہوئے وہ تخت پر ہنسنے لگ گئے، تخت پر، غسل کے تخت پر ہنسنے لگے۔ لوگ ڈرے کہ زندہ تو نہیں؟ لوگوں، ان کے بڑے بھائی نے کہا زندہ نہیں ہے، وہ اپنی قسم پوری کر چکا ہے۔ دوسرے بڑے بھائی حضرت ربیع جو تھے، ان کا بھی انتقال ہوا۔ علماء کہتے ہیں، محدثین کہتے ہیں، ان کے انتقال کے بعد ان کو غسل بھی دیا، کفن بھی دیا، پھر جب قبر میں رکھا گیا تب وہ ہنسنے لگے۔ بزرگوں نے فرمایا ان دونوں نے قسم کھائی تھی اس وقت تک ہنسیں گے نہیں جب تک جنت دیکھیں گے نہیں۔ چھوٹے نے غسل کے تخت پر جنت دیکھ لیا، بڑے نے قبر کی گود میں جنت دیکھ لیا۔ مولا کریم وہ عفو و غفور ہے، رحیم ہے، تمہیں دنیا سے جانے سے پہلے وہ محلات دکھا دے گا۔ اسی لیے طلب اسی کی رکھو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنتی اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی بھی کان کی بالیاں چاہیے، چوڑیاں چاہیے، نتھنیاں چاہیے، چاہے وہ قبر میں جانے سے ایک دن پہلے بھی کیوں نہ ہو۔ اور اماں جی سونا کسی کو دے دیں گی؟ نہیں ہوتا، کبھی نہیں ہوتا۔ وہ اس کے لیے جان سے زیادہ حفاظت کرنے لگ جاتی ہیں۔ یہ سونا، اس کو بھی قرآن کہہ رہا ہے یہ دنیاوی متاع ہے جس پر تم فخر کر رہے ہو۔ سونے اور چاندی کے زیورات، اندازہ بھی نہیں یہ قبر میں جاتے ہی سانپ بن جائیں گے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضہ، جن لوگوں نے سونا اور چاندی کو خزانہ کیا، جمع کیا، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، جو اللہ کی راہ میں اس کی زکوٰۃ نہیں دیتے تھے، فبشرهم بعذاب علیم، اللہ فرماتا ہے حبیب ان کو دردناک عذاب کی بشارت دے دو۔ فرماتا ہے بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں، ایسی جیسے کہ چمکدار موتیوں کی طرح، ایک ایک جنتی کو 70 حوریں خدمت میں دی جائیں گی۔ وہاں پر کیا ہے؟ نہ بیمار ہونا ہے،